नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया रियासत के अगराज़ व मकासद से मुतल्लक जो बुनियादी स्कूल ऑफ थाट दिए जाते हैं उनको हम उनके सोच और फ़िक्र के लिहाज से जब कैटेगराइज करते हैं तो उनमें से एक कहा जाता है कि स्टेट इज़ एन एंड इटसेल्फ और दूसरे कॉन्सेप्ट को दिया जाता है स्टेट इज़ अ मीन टू एन एंड। अब यहाँ पर हम सबसे पहले जो है उस तसव्वुर को जो स्टेट इज़ एन एंड इटसेल्फ का है इसका एक जायज़ा लेते हैं ताकि हमें फिर इस सोच और फ़िक्र के तहत जो दीगर स्कूल ऑफ थॉट है उनका भी जायज़ा लेने के जो है वो आसानी हो सके। तो बुनियादी तौर पर जब ये कहा जाता है कि स्टेट इज़ एन एंड इटसेल्फ तो इसके अंदर अगर मैं बुनियादी तौर पर देखूँ फ़िलासफ़िकली कॉन्सेप्ट के तौर पर तो ये वो तसव्वुर है जो हमें ग्रीक फ़िलासफ़र के अंदर भी नज़र आता है। फिर ये फ़िलासफ़ी जो है इसको हमें हॉब्स सोशल कॉन्टेक्ट थ्योरी के लिहाज से वहाँ नज़र आती है। फिर हेगल का जो कॉन्सेप्ट है डेट इज़ आल्सो कॉल्ड द बेसिक ऑफ द स्टेट इज़ एंड फ़िलासफ़ी। फिर इसी तरह जो है वो हमें जर्मन जो फ़िलासफ़र्स है या जर्मन जो थिंकर्स हैं तो उनकी सोच और फ़िक्र के अंदर भी हमें जो तसव्वुर पैदा होता नज़र आता है वो स्टेट इज़ एन एंड इटसेल्फ का है। अब अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के तौर पर देखूं तो यकीनी बात है कि यहाँ पर जो तसव्वुर है वो स्टेट इन एंड इटसेल्फ के लिहाज से जो दायरा कार के लिहाज से वो ग्रीक का जो बुनियादी तसव्वुर था वो लोगों की ज़िंदगियों से जो है वो उनके बुनियादी सहूलतों की फराहमी के लिहाज से था। जब ये तसव्वुर जो आगे बढ़ता चला गया तो रियासत के दायरा कार के अंदर जो वुसअत है फिर वो हेगल ने दी और इस जर्मन थिंकर ने तो रियासत को एक ऐसे इदारे के तौर पर ले लिया कि जिसका दायरा कार जो है वो इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं पर मुहित होता है, यानी कि वहाँ सिर्फ अफराद के लिए अतात का तसव्वुर है, हकूक़ का कोई तसव्वुर नहीं है। तो इसे कहते हैं यहाँ पर जो स्टेट एज इन एंड सेल्फ जब ग्रीक ने शुरू किया था तो उसके अंदर बुनियादी जो उसको रियासत को ताकत देना था वो लोगों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक नागुज़ीर पहलू के तौर पर इख्तियार किया गया। लेकिन यूं ही हम जर्मन निज़ाम फ़िलासफ़र तक पहुँच गए तो वो फिर इसको रियासत के अंदर एक जबर के तौर पर लेते हैं और रियासत के हकूक़ और तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये लाजमी समझते हैं कि जब तक रियासत जबर का इजहार नहीं करेगी उस वक्त तक वो अपने हकूक़ या मफादात का या रियासत के वजूद का जो है वो तहफ़्फ़ुज़ या वो यकीनी नहीं बना सकेगी। तो इस तरह कहते हैं वहाँ पर जाकर जो तसव्वुर है वो लोगों के हकूक़ को नफ़ी करके जो है वो रियासत को ताकतवर बनाने का तसव्वुर पैदा हो गया। तो इस तरह कहते हैं स्टेट इज़ एन एंड इटसेल्फ के अंदर हमें ये जो इत्तिका जो है वो नज़र आता है। लेकिन अगर इस तमाम फ़िलासफ़ी के तौर पर लें कि व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ द स्टेट इज़ एन इटसेल्फ तो इसकी जो बुनियादी तसव्वुर की एक रूह कहा जाता है द स्पिरिट ऑफ द जो आइडिया है द स्टेट इज़ एन वो ये है कि इंडिविजुअल इज़ अनट्रस्टवर्दी कि जो एक फ़र्द है ये हर लिहाज से जो है वो काबिल एतबार नहीं है, यानी कि ना सोच के लिहाज से ना फ़िक्र के लिहाज से ना अमल के लिहाज से। लिहाजा इसके जो तमाम जो ज़ाविया हैं इंसानी सरगर्मियों के अंदर वहाँ पर जो है वो हमें खामियाँ कोताहियाँ नज़र आती है, मफादात का नज़र आता है, जुल्म का तसव्वुर नज़र आता है। इससे जब इंसान जब अपनी सोच और फ़िक्र के तहत कोई सरगर्मी तश्कील देता है तो उससे जो है वो इज्तमाही जो मफादात है वो ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह कहते हैं कि जो बुनियादी स्टेट इज़ एन का तसव्वुर है कि द स्टेट इज़ जो है वो अनट्रस्टवर्दी। फिर जो दूसरा इसके अंदर जो कॉन्सेप्ट आ जाता है कि द स्टेट हैज़ द राइट टू ऑर्गेनाइज द इंडिविजुअल। अब यहाँ पर वो तस्वर आ जाता है जो स्टेट इज एंड सेल्फ कह के जो चूंकि अनट्रस्टवर्दी है लिहाजा जब तक इसकी सरगर्मियों को जो है वो कंट्रोल नहीं किया जाता, ऑर्गेनाइज नहीं किया जाता बाई ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ उस वक्त तक ये इंसान जो है उस अपनी सरगर्मियों के लिहाज से जो है वो एक मस्बत ट्रस्टवर्दी जो किरदार है उसके अंदर नहीं डाल सकता। तो इसे कहते हैं नंबर वन के वो चूंकि इंडिविजुअल अनट्रस्टवर्दी है लिहाजा उसको ऑर्गेनाइज करना जरूरी है और ऑर्गेनाइज इस तरह करना चाहिए कि उसकी सरगर्मी उसकी सोच और फिक्र का कोई जाविया जो है वो जब उस दायरा कार से बाहर ना रह जाए ताकि उसका ट्रस्ट वर्दी होना जो है वो एक मुकम्मल एज ए होल लिया जाए ना कि किसी एक पहलू के तौर पर उसे किया जाए। फिर यहाँ पर जाकर कहा जाता है कि रियासत को जो है वो जो अपने इस सोच और फिक्र को कि लोगों को जो है वो ट्रस्ट वर्दी बनाना है या उनको ऑर्गेनाइज करना है उसके लिए उसके पास जो इख्तियारात है वो अथॉरिटेरियन के इख्तियारात है, यानी कि यहाँ पर जो तस्वर है कि वो अपने इख्तियारात के इस्तेमाल के लिहाज से जो वो किसी पाबंदी कानून ज़ाब्ते या आइन की पाबंदी है बल्कि वो जो भी फैसला करना चाहे वही कानून है वही ज़ाब्ता है वही फैसला जो लोगों के लिए जो वो काबिल कबूल
قرار دیا جائے گا. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر جب لوگوں سے یا کسی قانون اور ضابطوں کے تحت سرگرمیوں کو مربوط نہیں کیا جاتا بلکہ وہ تصور دیا جاتا ہے the state has the right to organize the people and to organize the people. The state has the right to do whatever the state want to do. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر ہمیں وہ تصور آ جاتا ہے کہ جہاں پر مطلق العنانیت کا تصور ہے, ایک ریاست کے جابر اور ہونے کا تصور ہے. پھر یہاں پر جا کر جو اس کے معنی اور مفہوم کے اندر جا کر اگر ایک ہم مزید اس کے معنی اور مفہوم کو دیکھنا چاہیں تو اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو اسٹیٹ از این اینڈ کا تصور ہے, اس کا ایک بنیادی اصول ہے وہ یہ ہے کہ the individual's interest can only be protected if that is under the protection of the law. جیسا کہتے ہیں کہ انسانی سرگرمیوں کے لحاظ سے کوئی بھی سرگرمی جو ہے جو انسانی حقوق کا کوئی بھی معنی و مفہوم ہے یہ اسی وقت اسے تحفہ دے سکتا ہے کہ جب اس کو ایک قانون کے دائرہ کار کے اندر جو ہے وہ لے آیا جائے. اس طرح انسانی سرگرمی کا کوئی پہلو جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جس سے متعلق ریاست کو قانون بنانے کا اختیار حاصل نہ ہو. اب ان کے نزدیک جو ریاست کا قانون ہے وہ اس کے نتیجے کے اندر جا کر جو ہے وہ تحفظ فرد کو ملتا ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنے حقوق حاصل کر سکتا ہے یا اپنی نشو و نما دے سکتا ہے. اور اس کے پیچھے ان کا فلسفہ یہ ہے کہ جب ایک ریاست قانون بنا دیتی ہے تو اس کے نتیجے کے اندر کوئی دوسرا فرد یا گروہ جو ہے وہ اس کے اندر مداخلت کا حق رکھے گا تو پھر اسے سزا اور جزا کے نظام سے گزرنا پڑے گا. لیکن المیہ یہ ہے کہ جب انسانی سرگرمیوں کے ہر پہلو کے لحاظ سے ریاست جب قانون بنائے گی تو میں نے کہا کہ اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف مینز کیا ہے کہ ریاست جب وہ ایسا ہی قانون بنائے گی جس سے اسے اپنے مفادات کا تصور, اس طرح لوگوں کی سوچ اور فکر اور عمل کے ضابطوں کو پھر اس قانون کے ضابطوں کے اندر لانے کا بنیادی مقصد بھی وہی ہے کہ وہ کوئی ایسی سوچ فکر اور عمل ایسا اختیار نہ کر سکے جو ریاست کے مفادات. یہاں پر چونکہ اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف کا بنیادی معنی و مفہوم جو ہے وہ اس کو سمجھنے کی ضروری ہے کہ یہاں پر فرق ختم کر دیا جاتا ہے ریاست کا اور حکومت کا. اس طرح جو اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف ہے اٹ بیکمز دا گورنمنٹ از این اینڈ اٹسیلف. تو اس طرح کہتے ہیں کہ ریاست کے خلاف ہونے والی جو سرگرمی ہے وہ دراصل حکومت کے خلاف سرگرمی ہوتی ہے, لیکن حکومت اسے جو ہے وہ ریاست کے خلاف درجہ دے کر جو ہے وہ اپنے جو مفادات کا تحفظ و فروغ چاہتی ہے. تو اس طرح کہتے ہیں کہ ایک ایسی ریاست یا ایک ایسا سوچ اور فکر کا زاویہ کہ جہاں پر فرد کو جو ہے وہ انٹرسٹ وردی قرار دے دیا جائے, اسے ٹرسٹ وردی کرنے کے لیے آرگنائز کیا جائے. آرگنائز کرنے کے لیے ریاست اپنے طاقت کے تمام تر اختیارات کے زاویے کو استعمال کرے اور اس پر جا کر جو ہے وہ اپنے جو قوانین کے جو ضابطے ہیں اس کو بنانے کا اختیار اسے انسانی زندگی کے ہر پہلو پر وسیع ہو جائے. اور اس طرح وہ ایک ایسا نظام تشکیل دے جائے گا جو پھر قرار پایا جائے گا کہ دیٹ از دا اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف. تو اگر ہم اس کو مکمل طور پر اس کے معنی و مفہوم کے لحاظ سے اگر ہم اس کا زاویہ کو بنانا چاہیں یا اس کو سمجھنا چاہیں تو اس کا بہت آسان سا ایک زاویہ بن جاتا ہے کہ وہ اسٹیٹ جو اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف ہوگی پھر وہ کن کریکٹرسٹک کی تشکیل دے گی. ان میں سے نمبر 1 یہ ہے کہ the individual will not have any right against the government and the state. پھر وہاں پر جا کر جو دوسرا کانسیپٹ آئے گا the state has every right to control the every activity of the individual. اور تھرڈ ہوگا the state is an authoritarian totalitarian entity اور اس کے اندر اس کے دائرہ کار کے لحاظ سے کوئی پابندی جو ہے وہ عائد نہیں کی جا سکتی. اس سے کہتے ہیں کہ یہاں پر جو اسٹیٹ از این اینڈ اٹسیلف ہے جہاں پہ جس وقت بھی جس دور کے اندر بھی اس کو کسی نے اختیار کیا, کسی حکمران نے اس سوچ اور فکر کے تحت ریاست کو تشکیل دی تو ڈیٹ ریاست جو ہے وہ ایک ایسی ریاست کے طور پر تشکیل پائی کہ جہاں پر طاقت کا, جبر کا, ظلم کا, مطلق العنانیت کا, ایبسولوٹزم کا جو ہر پہلو ہے وہ یہاں ہوتا چلا گیا. تو ہم اگر ریاست کے اغراض و مقاصد متعلق جو بنیادی تصور ہے وہ اس کے دیکھیں تو دیٹ از کالڈ دا state is an end itself. Thank you very much.